अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरलुस ओस्मान की एपिसोड नंबर 35 के बारे में। कुरलुस ओस्मान की इस एपिसोड ने अब तक के तमाम तर रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं और ये अब तक की सबसे ज़्यादा शानदार किस्त मानी जा रही है, क्योंकि इसमें ओस्मान बे का किरदार सबके सामने उभर कर सामने आ रहा है। इस किस्त ने सबके दिल जीत लिए हैं, लेकिन अब हर कोई इसकी आने वाली अगली एपिसोड के इंतज़ार में है, जो इस एपिसोड से भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तो ये है कि क्या मालहन खातून की शादी सच में ओस्मान बे के साथ हो जाएगी और बाद में उनका नाम बदल कर मालहन खातून रख दिया जाएगा। बाला खातून का रिएक्शन क्या होगा जब वो ओस्मान बे और तारगुन खातून की मैरिज के बारे में सुनेंगी। क्या आया निकोला फ्लैटियस को मार देगा या नहीं। यावलिक अरसलान के तमाम तर राज़ों से जारकुताई ने पर्दा उठा दिया है, तो क्या ओस्मान बे यावलिक अरसलान को कहे हुए अपने तमाम तर अल्फाज को पूरा करेंगे कि मैं तुम्हारा सर उतार दूंगा। क्या अर्तुगरुल बे का नेक्स्ट एपिसोड में इंतकाल हो जाएगा। लीना खातून जो कि साउची बे को भड़का रही हैं और यहाँ तक कि वो ओस्मान बे को भी मारने का हुक्म दे देती हैं, तो क्या इस तरह से साउची बे लीना खातून की बातों में आ जाएंगे और क्या ओस्मान बे नेक्स्ट एपिसोड में किले को फतह कर पाएंगे। इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में दिए जाएंगे। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स स्टार्ट अ वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं उस सीन के बारे में जिसने तमाम तर लोगों को परेशान कर दिया है। जब ओस्मान बे ने तारगुन खातून के साथ शादी की बात की, तो क्या वाकई ओस्मान बे और इनकी शादी हो जाएगी। ये तो सभी जानते हैं कि तारगुन खातून की गद्दारी की एक अहम वजह यह है कि उनके वालिद आया निकोला के हाथों में कैद हैं। तारगुन खातून एक बहादुर जंगजू होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट और ब्रेव दिखाई जाती हैं, लेकिन वो मालहन खातून नहीं है। ओस्मान बे के शादी के ऐलान के बाद हर किसी का ध्यान इस बात पे जाता है कि शायद तारगुन खातून के साथ निकाह करने के बाद इनका ही नाम मालहन खातून रख दिया जाएगा, लेकिन व्यूअर्स ऐसा कुछ भी नहीं है। मालहन खातून को अलग से आने वाली एपिसोड्स में दिखाया जाएगा, लेकिन अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि ओस्मान बे का जो ऐलान है तारगुन खातून के साथ शादी करने का, उस ऐलान की क्या वजह है। तो व्यूअर्स, अगर आपको याद हो कि तारगुन खातून इस दफ़ा बाल बाल ही बची हैं, क्योंकि बाला खातून सिलजान खातून के कहने पे ही तारगुन खातून का पीछा कर रही होती है, लेकिन तारगुन खातून को शक हो जाता है और वो फ़ौरन ही सब कुछ बदल देती हैं और बाला खातून भी तारगुन खातून की बातों पर एतबार कर लेती हैं, लेकिन जैसा दिखाया जा रहा है वैसा कुछ भी नहीं है। बाला खातून के तारगुन खातून के पीछे जाने पर ही ये साबित हो जाता है कि उन्हें तारगुन खातून के ऊपर बहुत ज़्यादा शक है, इसी बिना पर वो उनका पीछा करती हैं। लेकिन तारगुन खातून ने जिस आदमी को कत्ल किया था, उसको मारने के बाद भी बाला खातून के दिल से शक ख़त्म नहीं होता। हमारे ख्याल से यहाँ पे एक गेम चलाई जाएगी कि ओस्मान बे का जो प्रपोज़ल दिया गया है तारगुन खातून को, वो एक सोचे समझे प्लान के तहत दिया गया है, लेकिन जिस तरह से कहा जाता है कि काई कबीला एक वारिस के बगैर नहीं हो सकता, तो हमारे ख्याल से ये वाकई एक सोचा समझा मंसूबा है जो कि ओस्मान बे ने बनाया है। लेकिन उसके बाद बाला खातून बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज्ड वे में इस चीज़ के ऊपर रिएक्शन देती हैं। हो भी सकता है कि ये बाला खातून का कोई ख्वाब हो, लेकिन इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हैं, और अगर ये रियलिटी है तो ओस्मान बे तारगुन खातून का ट्रू फेस सामने लाने के लिए और उनकी इंटेंशंस क्या है, इस चीज़ को जानने के लिए एक सोचे समझे प्लान के तहत उन्हें प्रपोज़ल देते हैं। अब बात करते हैं कि क्या आया निकोला फ्लैटियस को मार देगा या फिर उसको जिला वतन कर दिया जाएगा।
یہاں پہ آپ کو بتاتے چلیں کہ پہلے بھی کچھ ایونٹس اس طرح کے دکھائے گئے ہیں جس میں فلیٹیس یا تو خود کو مارنا چاہتا تھا یا پھر آیا نکولا سے کہتا تھا کہ وہ اسے مار دے، لیکن آیا نکولا اسے بار بار یہی کہتا رہا کہ تمہیں اپنے باپ کا بدلہ لینے کے لیے زندہ رہنا ہے۔ لیکن اب حالات بدل چکے ہیں اور نکولا خود ہی فلیٹیس کو مارنا چاہتا ہے، کیونکہ فلیٹیس ہر جگہ پہ اس کے نقصان کا ذریعہ بنتا جا رہا ہے۔ مگر جو بھی ہو، نکولا فلیٹیس کو جان سے ختم نہیں کرے گا، کیونکہ وہ آیا نکولا کا سب سے زیادہ قابل اور موسٹ ٹرسٹڈ پرسن ہے۔ آیا نکولا فلیٹیس کو مارنے کی بجائے اسے تمام تر عہدے واپس لے لے گا اور قلعے سے باہر نکال دے گا۔ In our opinion, it is possible کہ فلیٹیس جو ہے جب وہ قلعے سے باہر جائے تو اس کی ملاقات کسی درویش سے ہو جائے اور اس طرح سے وہ اپنے آپ کو راہ راست پر لانے میں کامیاب ہو جائے۔ اب بات کرتے ہیں ارطغرل کے بارے میں، جن کی واپسی تو بہت شاندار دکھائی گئی تھی، لیکن پچھلی کچھ ایپیسوڈ سے انہیں بہت زیادہ بیمار دکھایا جا رہا ہے اور ان کی طبیعت دن بدن بگڑتی ہوئی دکھائی جا رہی ہے، کیونکہ وہ بہت جلد اب اس سیریز کو الوداع کہہ دیں گے اور ان کا انتقال اسی سیزن میں دکھایا جائے گا۔ اور ٹریلر میں بھی یہی دکھایا جاتا ہے کہ وہ بستر مرگ پر پڑے ہوئے ہیں اور عثمان بے ان کے نام کے جھنڈے ہر جگہ گاڑنے میں مصروف ہیں۔ اب بات کرتے ہیں یاولک ارسلان کے بارے میں، تو سب سے پہلے ہماری نظر بامسی بے پہ ہی جاتی، جنہوں نے وہ کر دکھایا جو کہ آیا نکولا بھی نہ کر سکا، یعنی کہ انہوں نے جارکوتائی کا منہ کھلوا لیا اور اس نے یاولک ارسلان کے بارے میں، اپنے اتحاد کے بارے میں سب کچھ بامسی بے کو بتا دیا۔ اب ہم آپ کو یاد دلاتے ہیں عثمان بے کے ان الفاظ کے بارے میں جو کہ انہوں نے یاولک ارسلان سے کہے تھے کہ اگر وہ اس سب میں شامل ہوئے تو عثمان بے ان کا سر خود اتاریں گے۔ لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ یاولک ارسلان کا آنے والی ایک ساتھ میں کردار بہت ہی زیادہ اچھا دکھایا جائے گا، تو اس لیے ضرور ایسا کوئی ایونٹ دکھایا جائے گا جس کی وجہ سے عثمان بے یاولک ارسلان کو قتل نہیں کریں گے۔ اب بات کرتے ہیں لینا خاتون کی باتوں کا ساؤچی بے پر کیا اثر ہوگا، کیا وہ اس کی باتوں میں آ جائیں گے اور سرداری کی خاطر عثمان بے کو ختم کرنے کا بھی سوچیں گے، کیونکہ لینا خاتون نے ان سے صاف صاف کہہ دیا کہ اس سے پہلے کہ عثمان بے آپ کو ختم کریں، آپ کو چاہیے کہ آپ عثمان بے کو قتل کر دیں۔ لیکن جو بھی ہو، ساؤچی بے عثمان بے کو قتل نہیں کر سکتے، لیکن یہ پاسبل ہے کہ سرداری کے انتخاب کے دوران ساؤچی بے عثمان بے کو کسی جگہ چھپا دے، لیکن وہ اسے ماریں گے نہیں۔ اب بات کرتے ہیں عثمان بے کی کولو چاہیسار قلعہ کو فتح کرنے کے بارے میں، تو جب عثمان بے ارطغرل بے سے کہتے ہیں کہ آپ کا لہرایا ہوا پرچم سوگوت میں بہت زیادہ بلند ہو رہا ہے اور اب کولو چاہیسار اور برسا ہمارے منتظر ہیں، تو اس وقت عثمان بے سمیت ان کے تمام تر ایلفز بھی کولو چاہیسار قلعہ میں دکھائے جاتے ہیں اور بازنطینیوں کو مار رہے ہیں، جس سے یہ لگ رہا ہے کہ عثمان بے نے ایک بار پھر سے کولو چاہیسار قلعے میں ایک بہت ہی بڑا حملہ کر دیا ہے۔ سو فرینڈز، دس از اٹ فار ناؤ۔ اگر آپ کو اسی طرح کی مزید اپڈیٹس چاہیے ہوں تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ فار دا ٹائم بینگ، تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔